वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत रिकॉर्डिक मनसूबे के हवाले से अहम इजलास। बलूचिस्तान में मादनियात से भरपूर इस्तेफादे के लिए मवासलाती इंफ्रास्ट्रक्चर खासतौर पर रेलवे लाइन बिछाने के सिलसिले में मनसूबाबंदी की हिदायत। रिकॉर्डिक मनसूबे के लिए गवादर बंदरगाह तक रेल रोड नेटवर्क की फिजिबिलिटी के लिए हिकमत अमली तैयार करने का हुक्म। मनसूबे पर काम करने वालों की सिक्योरिटी यकीनी बनाएंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की लाहौर में मुलाकात। मुल्की माशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफाकी वज़ीर खजाना ने अवामी मसाइल के हल के लिए मरियम नवाज के इक़दामात को सराहा। हुकूमत आम आदमी को माशी मुश्किलात से निकालने के लिए पुरअज़्म है। माशी मुश्किलात के इज़ाले के लिए मुश्तरका कोशिशों को अमली जामा पहनाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का अज़्म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ और कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ से तुर्की के सफ़ीर महमद पेखासी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। तुर्क सफ़ीर की जानिब से मुख्तलिफ शोबों में पंजाब हुकूमत के साथ ताउन बढ़ाने की यकीन दहानी। हाउसिंग, सयाहत, तालीम, सेहत और वोकेशनल ट्रेनिंग समेत दीगर शोबों में इश्तराक फ़रोग देने पर इत्तेफाक। मौजूदा हुकूमत माशी इस्लाहात के लिए तमाम अहम इक़दाम करेगी। माशी इशारियों को बुलंदी की जानिब लेकर जाना है। नई तजारती बैरूनी मंडियाँ अहदाफ में शामिल हैं। बरामदी शोबे को बेहतर माहौल फ्राहम करेंगे। तमाम इत्तेहादियों को साथ लेकर चलेंगे। वज़ीर तिजारत जाम कमाल की कराची में मज़ार कायद पर हाज़िरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का लाहौर में यूटिलिटी स्टोर का दौरा। आवाम को दस्तयाब सहूलियात, अशियाए खुरनोश की फरहमी और मयार का जायज़ा। वफाकी वज़ीर कानून ने यूटिलिटी स्टोर पर रेट लिस्ट चेक की और यूटिलिटी स्टोर्स पर आने वाले सारिफीन से गुफ्तगू की। हुकूमत ने मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रमज़ान पैकेज दिया। आवाम को सहूलियात की फरहमी हमारी तरजीह है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम इस्लामाबाद में पाकिस्तान के सबसे बड़े आई.टी. पार्क के क़याम की मंजूरी। आई.टी. पार्क इस्लामाबाद के सेक्टर G10 में 3.3 एकड़ रकबे पर कायम किया जाएगा। मंसूबे से 6000 फ्री लॉन्सर्स मुल्क की मईशत में अपना हिस्सा डालेंगे। इसराइल की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी। सहूनी फ़ौज की दहशत गर्दी के ताज़ा कार्रवाइयों में रिहायशी इलाकों पर शदीद बमबारी। मजीद 18 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में अब तक 32,226 अफराद शहीद और 74,518 ज़ख्मी हुए हैं। गजा में इसराइली हमलों के खिलाफ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला भी जारी। शोहदाए पाकिस्तान को सलाम। पाकिस्तान के लिए जान का नजराना पेश करने वाले शोहदा को कौम का खिराज अकीदत। लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ अली इंतहाई नडर अफसर थे। उन्होंने मार्च 2024 में शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में दहशत गर्दों के खिलाफ दिवाए वतन में बहादुरी से लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। उनके खानदान को उनकी शहादत पर फख्र है। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। मजीद 7186 अफगान शहरी अपने मुल्क वापस चले गए। वापस जाने वाले अफगान बाशिंदों की मजमूई तादाद 5,20,692 हो गई। यौम पाकिस्तान के मौके पर वाहगा बॉर्डर पर परचम उतारने की खुसूसी परेड का इनेकाद। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने रेंजर्स जवानों के जोश व जज्बे, सलाहियतों और परेड के मायार को सराहा। स्टेडियम में मौजूद शायकीन का जोश व खरोश दीदनी था। परेड के दौरान फजा नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। पेशावर, चारसद्दा और हसन खेल में यौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीबात। तलबा और तालिबात ने तकारीर, मिली नगमे, फ्लैग मार्च और खेलों के मुकाबलों में हिस्सा लिया। शुरका ने इस अज़्म का अदा किया कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली में अपना किरदार अदा करेंगे। इलाका मकीनों, तलबा और तालिबात और नौजवानों ने वतन अजीज के दिफा में पाक फौज के किरदार को सराहा। यौम पाकिस्तान के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में भी मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद। बाब गिलगित पर परचम कुशाई की शानदार तकरीब। बूंजी और सरफरारंगा में फायर पावर डेमो का इनेकाद। जंगी सलाहियतों से लेस हथियारों पर अवाम ने भरपूर एतमाद का इजहार किया। यूथ इंटरेक्टिव प्रोग्राम का भी एहतमाम। नौजवानों को सेहतमंद सरगर्मियों में शामिल किया गया। कौमी T20 क्रिकेट टीम का तरबियती कैंप। फिजिकल फिटनेस कैंप के लिए 29 खिलाड़ियों का ऐलान। कैंप कल से काकुल में शुरू होगा। तरबियती कैंप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये कैंप पाकिस्तान आर्मी के ताउन से मुनक़िद कर रहा है। कैंप में खास हिकमत अमली के मुताबिक खिलाड़ियों को आने वाली सीरीज और टूर्नामेंट के लिए तैयार किया जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत रिकॉर्डिक मनसूबे के हवाले से अहम इजलास लाहौर में हुआ। इजलास में बैरेक गोल्ड कंपनी के वफ़द ने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मार्क ब्रिस्टोवो की सरबराही में बजरिया वीडियो लिंक शिरकत की। इजलास के शुरका से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि रिकॉर्डिक मनसूबे पर काम करने वालों और रिकॉर्डिक से बंदरगाह तक आमदोरफ्त के हवाले से सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान में मादनियात से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए मवासलात के इंफ्रास्ट्रक्चर,
خصوصاً ریلوے لائن کے حوالے سے منصوبہ سازی کی جائے گی۔ وزیراعظم نے ہدایت کی کہ ریکوڈک منصوبے کو بذریعہ سڑک گوادر سے جوڑنے کے لیے موجودہ روڈ نیٹ ورک کی اپ گریڈیشن کا کام جلد مکمل کیا جائے۔ وزیراعظم نے یہ بھی ہدایت کی کہ ریکوڈک کی گوادر بندرگاہ تک ریل روڈ نیٹ ورک کی فیزیبلٹی کے حوالے سے حکمت عملی بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ نئی ریلوے لائن سے معدنیات سے بھرپور ضلع چاخی مستفید ہو سکے گا اور کانکنی کی صنعت کو فروغ ملے گا۔ اجلاس کو آگاہ کیا گیا کہ ریکوڈک کو گوادر سے ملانے کے لیے نوکنڈی سے ماشکیل تک 103 کلومیٹر سڑک کی تعمیر کا کام 58% تک مکمل ہو چکا ہے۔ وزیراعظم نے ریکوڈک روڈ اینڈ ریل روابط پر اگلے ہفتے تفصیلی بریفنگ طلب کر لی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے درمیان لاہور میں ملاقات ہوئی، جس میں ملک کی معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ حکومت عام آدمی کو معاشی مشکلات سے نکالنے کے لیے پرعزم ہے اور اس سلسلے میں مشترکہ کوششوں کو عملی جامہ پہنایا جائے گا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ وفاقی حکومت معاشی میدان میں عوام دوست فیصلوں کا سلسلہ جاری رکھے گی۔ وفاقی وزیر محمد اورنگزیب نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کو وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد بھی دی اور عوامی مسائل کے حل کے لیے ان کے اقدامات کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے ترکی کے سفیر نے لاہور میں ملاقات کی اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان تجارتی، معاشی اور دیگر شعبہ زندگی میں اشتراک کار بڑھانا چاہتے ہیں۔ پاک ترکیہ تجارتی حجم میں اضافہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پنجاب میں ہاؤسنگ، سیاحت، صحت، تعلیم، ووکیشنل ٹریننگ اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ترک سرمایہ کار پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھائیں، انہیں ہر طرح کی سہولیات دیں گے۔ ترک سفیر نے مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ انہوں نے مختلف شعبوں میں پنجاب حکومت کے ساتھ تعاون بڑھانے کی یقین دہانی کرائی۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال کا ہے کہنا کہ ملکی معیشت کو مستحکم کرنا اور مہنگائی کی شرح میں کمی لانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ تجارت کے فروغ اور پاکستانی مصنوعات کے لیے نئی منڈیاں تلاش کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ تجارت کے فروغ کے لیے صنعت کاروں کے مسائل سنجیدگی سے حل کریں گے۔ ایک سوال کے جواب میں جام کمال نے کہا کہ بلوچستان کے حالات خراب کرنے میں غیر ملکی عناصر کا بڑا ہاتھ ہے۔ بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے صوبائی حکومت کے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر نے کراچی میں بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر بھی حاضری دی۔ انہوں نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ کی۔ مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ اسلامی ریاست کے حصول کی کامیاب جدوجہد پر زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ وفاقی وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ نے لاہور میں یوٹیلیٹی اسٹور کا دورہ کیا اور اشیاء خورنوش کی فراہمی اور معیار کا جائزہ لیا۔ وفاقی وزیر نے یوٹیلیٹی اسٹورز پر اشیاء کے نرخ چیک کیے اور صارفین سے سہولیات اور مسائل کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ معیشت کی بہتری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم کی قیادت میں ملک جلد معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ اس موقع پر یوٹیلیٹی اسٹورز کے عملے نے وفاقی وزیر کو بتایا کہ رمضان پیکج کے تحت بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ افراد کو خصوصی سبسڈی کے علاوہ عام صارفین کے لیے بھی قیمتوں میں رعایت دی جا رہی ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی جانب سے اسلام آباد میں پاکستان کے سب سے بڑے آئی ٹی پارک کے قیام کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اسلام آباد میں پہلے آئی ٹی پارک کا قیام سیکٹر G10 میں 3.3 ایکڑ رقبے پر محیط ہوگا، جس سے وفاقی دارالحکومت میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا منظر بدل جائے گا۔ یہ اہم منصوبہ پاکستان کے ٹیک لینڈسکیپ کے لیے ایک نمایاں سنگ میل ہے جو جدت اور ترقی کے بے مثال مواقع فراہم کرے گا۔ آئی ٹی پارک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ کا حصہ ہے، جس کے تحت تقریباً 6000 فری لانسرز کو جدید ترین سہولیات فراہم کرنا، ای سروسز کے ذریعے ملکی معیشت میں اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ آئی ٹی پارک منصوبے کی کامیابی کے لیے پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ اور وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں۔ سپریم کورٹ میں ایف آئی اے کی جانب سے صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف معاملے کی سماعت 27 مارچ تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ 2021 میں از خود نوٹس لیا تھا، گزشتہ درخواست پر فیصلہ ہو جاتا تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ جنہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا انہوں نے ہی اپنی درخواست واپس لے لی ہے۔
नाज़रीन, इसराइल की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी है। सहूनी फ़ौज ने दहशत गर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों में रिहायशी इलाकों पर शदीद बमबारी की है। नीर अल बलाह में एक घर पर इसराइली बमबारी में 18 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। मकबूजा मगरबी किनारे के कस्बे में इसराइली फ़ौज ने एक 14 साल फ़लस्तीनी लड़के को गोली मार दी। इसराइली फोर्सेस ने खान यूनिस में अल अमल और नासिर अस्पतालों का मुहासरा, जबकि गजा शहर में अशरफा अस्पताल पर एक हफ्ते से वहशियाना हमला जारी रखा हुआ है। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में अब तक 32,226 अफराद शहीद और 74,518 जख्मी हो चुके हैं। गजा में इसराइली हमलों के खिलाफ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। उर्दन के दारुल हुकूमत अमान में इसराइली सफारत खाने के बाहर फ़लस्तीनियों से इज़हारी यकजहती के लिए मुजाहिरा किया गया। मुजाहिरीन पर पुलिस की तरफ से आंसू गैस समेत ताकत का वहशियाना इस्तेमाल किया और मुतअद्दिद मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया। मुजाहिरीन ने फ़लस्तीनियों के हक़ और इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। उर्दन में इसराइली सफारत खाने के बाहर मुजाहिरीन रोज़ाना एहतजाज के लिए इकट्ठे होते हैं।